औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारा टॉपिक है वो है नेहरू रिपोर्ट। मतलब ये है कि नेहरू रिपोर्ट जो है क्यों आया था और उसके पीछे जो वजूहात थी वो क्या थी। देखिए, साइमन कमीशन आया 1928, 27, 28 को। तो इंडियन ने उनका जो है बाकायदा बायकाट किया, मुस्लिम लीग ने भी, कांग्रेस ने भी। लिहाजा क्योंकि उसमें कोई भी 7 मेंबर थे उसके और कोई भी उसमें जो है इंडियन नहीं था। उन्होंने कहा कि आप जब इंडियन है ही नहीं तो आप इस इंडियन सब कंट्री के लिए किस तरह कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। लिहाजा कोई ना कोई इसमें इंडियन होना चाहिए। तो इस लिहाज से लॉर्ड ब्रेकन हेड ने इनको चैलेंज किया कि अगर आप इतने तगड़े हैं, इतने काबिल हैं, तो अपने लिए खुद एक कमेटी बनाएं और उसके जरिए से कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करें। तो उन्होंने ये चैलेंज कबूल किया। यहाँ पर मैंने लिखा है आफ्टर चैलेंज ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड। तो इसमें ये ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जब हेल्ड हुई तो इसमें सबसे पहले टास्क दिया गया मुस्लिम लीग को कि आप जो है एक ड्राफ्ट तैयार करें कॉन्स्टिट्यूशन का। लेकिन 3 महीने के बाद भी वो नाकाम रहे और उसके बाद जाकर, और ये रेफरेंस है डॉक्टर सफदर महमूद का कि वो इसमें नाकाम हुए और उसके बाद जो है ये सौंपा गया कांग्रेस को। अब जब कांग्रेस को सौंपा गया तो इस कमेटी का चेयरमैन मोतीलाल नेहरू था और जवाहरलाल नेहरू इसका सेक्रेटरी था। इसमें अदर मेंबर जो थे अली इमाम थे, तेज बहादुर सुप्रो थे, सुभाष चंद्र बोस थे, शोएब कुरैशी थे, मंगल सिंह थे और एम एस एन ए और जी आर प्रधान थे। ये इसके खास खास लोग थे जो कि इस कमेटी में थे और इन्होंने ही एक कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट करना था फॉर द इंडियन सब कंटिनेंट के लिए। अब जो इन्होंने जो ड्राफ्ट तैयार किया उसी ड्राफ्ट को फिर जाकर हम कहते हैं नेहरू रिपोर्ट। अब ये नेहरू रिपोर्ट जो था ये ये लखनऊ में जो है पास हुआ था, लखनऊ सेशन में पास हुआ था और अगस्त 1928 को 15 अगस्त 1928 को ये पास हुआ। लेकिन क्या हुआ, मुस्लिम लीग ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। अब देखते हैं इसमें रिकमेंडेशन कौन कौन से थे। ठीक है, डोमेनियन स्टेटस फॉर इंडिया, मतलब कंट्रोल बाहर जो खारिजा पॉलिसी वगैरह है, जो हेड है वो जो है ब्रिटिशर्स ही होंगे, लेकिन हम ब्रिटिशर्स के डोमेनियन होंगे। जो जो इंडियन सब कंटिनेंट है वो ब्रिटिश का डोमेनियन होगा, तो लिहाजा इंडिया को डोमेनियन स्टेटस देना चाहिए। इसके अलावा 19 फंडामेंटल राइट्स जो थे वो भी इसमें शामिल किया गया। इसमें औरत और मर्द के लिए 21 साल का अरसा दिया गया कि जब वो 21 साल के हो जाएं तो वो जो है वोट दे सकते हैं। इक्वल राइट्स दिए गए वुमेन एंड वुमेन के सिटीजनशिप के लिए। स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होगा, जिस तरह पाकिस्तान का स्टेट रिलीजन इस्लाम है, इस तरह वहां का स्टेट रिलीजन नहीं होगा। अच्छा, सेपरेट यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि नो सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर एनी कम्युनिटी बट सपोर्टेड रिजर्वेशन ऑफ माइनॉरिटी सीट्स। मतलब ये है कि सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं होंगे, बल्कि जिस तरह पहले इकट्ठे होकर इलेक्शन हुआ करते थे उसी तरह होंगे। सेपरेट इलेक्टोरेट इसमें जो है शामिल नहीं होगा। और माइनॉरिटी के लिए 20 सीटें रिजर्व होंगी। अच्छा, आगे जो है फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट विद रेजिडुअल पावर। देखिए, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगा। फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है कि सेंटर के पास भी इख्तियारात होते हैं और कुछ इख्तियारात जो है वो इश्तराक कर देते हैं सूबों के साथ। और रेजिडुअल पावर वो पावर जो बाकी बच जाते हैं सूबों से भी और सेंटर से भी, जिसको कंकरेंट लिस्ट कहते हैं, तो उसको रेजिडुअल पावर कहते हैं। और यहाँ पर बाइकेमरल लेजिस्लेचर होगा और जो मिनिस्ट्री होगी वो ही रिस्पॉन्सिबल होगी लेजिस्लेचर का कि किस नौइयत का हमने इस मुल्क में लेजिस्लेचर बनाना है। सिंपल सी बात, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, रेजिडुअल पावर सेंटर के पास होगी,
بائی کیمرل لیجسلیچر ہوگی، مین جس طرح آج سینٹ اور نیشنل اسمبلی ہے اس کو بائی کیمرل لیجسلیچر کہتے ہیں. اور منسٹری جو ہے وہ ریسپانسبل ہوگی لیجسلیچر بنانے کے لیے. کانسٹیٹیوشنل ہیڈ آف دا انڈیا وڈ بی گورنر جنرل کی، وہ یہ ڈومینین اسٹیٹس ہے. جب ڈومینین اسٹیٹس ہے تو اس میں جو کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہوگا وہی گورنر جنرل ہوگا. پروپوز کریشن آف سپریم کورٹ، ایک سپریم کورٹ بنانے کا بھی استعداد جو ہے یہاں سے ابتدا ہوا کہ ہاں انڈین سب کنٹیننٹ میں ایک سپریم کورٹ بھی ہونا چاہیے. لنگوسٹک بیسس فار کریشن آف پروونس، مطلب یہ ہے کہ زبان کے لحاظ سے کچھ پروونس بنا دیے جائیں. لنگوسٹک مین زبان کے لحاظ سے، زبان کے لحاظ سے کچھ ایسے پروونس بنا دیے جائیں جو کہ جہاں پر ہم زبان لوگ جو ہے بڑے صوبے بنائے جائیں جسے ہم زبان لوگ جو ہے رہتے ہیں. اچھا یہاں پر انڈین سب کنٹیننٹ پہ انڈین لینگویج ہوگی، نیشنل لینگویج جس کو ہم کہتے ہیں، وہ ہندی ہوگی، سنسکرت ہوگی اور اینی ادر انڈین لینگویج. اور ہم انگلش کو بھی جو ہے جہاں پر اجازت دیتے ہیں کہ انگلش بھی یہاں پر ہم استعمال جو ہے اس کے ساتھ ساتھ کریں گے. اب مسلم لیگ نے اپنی جو کمیونل ریپرزنٹیشن ہے واز ناٹ ایکسپٹڈ بائی مسلم لیگ اینڈ سجسٹڈ. یہاں پر انہوں نے کمیونل ریپرزنٹیشن جو کمیونل مین سب ایک ساتھ مل کر ہم نے جو ہے کیا کرنا ہے، الیکشن لڑنا ہے، تو اس کو ایک سائڈ پہ کیا. لیکن مسلم لیگ نے اس کا بائیکاٹ کر دیا اور انہوں نے کہا کہ 1/3 مسلم ان دا سینٹرل لیجسلیچر، 1/3 پرسن لازمی ہونی چاہیے سینٹرل لیجسلیچر کے لیے. اور پنجاب اور بنگال میں اگر آپ الیکشن کرنا چاہتے ہیں اور ریپرزنٹیشن دینا چاہتے ہیں تو وہاں پر آبادی کے لحاظ سے ریپرزنٹیشن دیں. جس کی آبادی بنگال اور پنجاب میں زیادہ، آپ اس کو جو ہے اس کی ٹیریٹری کو اس کو دوبارہ نہیں بانٹیں گے. ایسا نہ ہو کہ آپ بنگال اور پنجاب کو اس طریقے سے بانٹ دیں کہ جہاں پر ہندو کی اقلیت ہو اس کو ایک نیا جگہ دے دیں اور وہ بھی اکثریت میں آ جائے. نہیں، جس طرح ہے اس طرح ہی رہنے دیں. اور پنجاب اور بنگال میں خاص کر جس کی پاپولیشن زیادہ ہے وہاں پر ان کو زیادہ سیٹس ملیں گے. اس کے علاوہ سندھ، بلوچستان اور NWFP کو ایک نئے صوبے بنائے جائیں تاکہ یہاں پر بھی اس طرح ریفارمز ہو سکیں جس طرح نئے دوسرے صوبوں میں ریفارمز ہو رہے ہیں. اچھا اب ہندو محاذبہ نے اس کو ریجیکٹ کر دیا کہ نئی صوبے بننے ہی نہیں چاہیے. یہ سب جس کے ساتھ منسلک ہیں، انیکسز ہیں، ان کے ساتھ یہ ہونے چاہیے. جب یہ علیحدہ ہوں گے تو یہ تو مسلمانوں کے جو آپ بتا رہے ہیں مسلمانوں کے ایک علیحدہ صوبے بن جائیں گے، یہ تو ہمیں نامنظور ہے. اور کمیونل ریپرزنٹیشن ہونا چاہیے، وہی جس طرح پہلے ہم نے کہا تھا جو ریزرو سیٹیں ہیں وہ ہندوؤں کے لیے بھی یہاں پر ریزرو ہوں گی. یہاں پر جو کمیونل ریپرزنٹیشن ہوگی ان بنگال اور پنجاب میں، نہ کہ سپریٹ الیکٹریٹ یہاں پر ہوں گے. اور یہاں پر ایک بات یاد رکھیں، اکثر آپ سنتے آ رہے ہیں کہ نہرو رپورٹ میں یونٹری سسٹم کی بات کہی گئی ہے لیکن وہاں پر فیڈرل فارم آف گورنمنٹ کہی. یہاں پر ہندو محاسبہ نے پھر جب یونٹری گورنمنٹ کی بات کی تو یونٹری گورنمنٹ کو کاؤنٹر کیا قائدزم کے 3 پوائنٹس نے. یہ بات یہاں پر کنٹرڈکشن آ رہی ہے کہ نہرو رپورٹ میں فیڈرل سسٹم ہے تو پھر بعض کتابوں میں کیوں یہ لکھا گیا ہے کہ وہ یونٹری سسٹم چاہ رہے تھے. دیکھیں ہندو محاسبہ نے یہ پروپوز کیا تھا کہ آپ جو ہے یونٹری سسٹم اپنائیں. فیڈرل سسٹم میں تو پھر مسلمان پاورفل ہو جائیں گے کیونکہ آپ صوبوں میں کو جو ہے کچھ پاور دیں گے تو اس میں کچھ صوبے جو ہے مسلمانوں کے ہیں. تو جب پورا کا پورا سینٹر سے کنٹرول ہوگا تو آپ یہاں سے سارے صوبوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں. تو یونٹری سسٹم ہندو محاسبہ نے جو ہے اس کو جو ہے اس کے بارے میں کہا تھا. اچھا اب اس کے لحاظ سے کلکتہ میں 1928 میں ایک کانفرنس بلائی گئی اور جناح نے 3 ایمنڈمنٹس اس میں پیش کیے کہ اگر آپ یہ 3 ایمنڈمنٹس میں ہمارے مانتے ہیں تو ہم آپ کو جو ہے آپ کے جو ہے نہرو رپورٹ کو مان لیتے ہیں. آپ نہرو رپورٹ میں یہ چیزیں ہٹا دیں اور یہ لگا دیں تو ہم آپ کو یہ مان لے دیں گے. نمبر 1 1/3 ریپرزنٹیشن آف مسلم لیگ ان دا سینٹرل لیجسلیچر. جس طرح ہم نے پہلے کہا تھا کہ 1/3 ہونا چاہیے. اور بنگال اور پنجاب میں کمیونل بیس پر ریپرزنٹیشن نہیں ہوگی بلکہ پاپولیشن بیس پر ہوگی. اور ریزیڈل پاور پروونس کے پاس بھی with province and not the center. سینٹر کے پاس نہیں بلکہ پروونسز کے پاس ہوگی. پروونسز کے پاس جس کو کنکرنٹ لسٹ کہتے ہیں. جب ان کے 3 پوائنٹس بھی نہیں مانے گئے
तो फिर उन्हें 14 पॉइंट्स दे दिए, लेकिन वो 14 पॉइंट्स भी जो है उनके नहीं माने गए। तो इसके साथ जो है फिर नेहरू रिपोर्ट को जो है ख़त्म कर दिया गया और नेहरू रिपोर्ट इम्प्लीमेंट ही नहीं हुआ। और फिर जाके 1935 में इसी अंग्रेज़ों ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया। तो बेटा यहाँ तक जो है ये नेहरू रिपोर्ट कवर हो जाता है, और इसके बाद हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो है 14 पॉइंट्स ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम उसको जो है कवर करेंगे। शुक्रिया।